औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ली वलीकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्साअ व फ़ी कुल्ली साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व आइनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमत्तिअ फ़ीहा तवीला। अस्सलामुअलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुश आमदीद। मैं आज आपके सामने इल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ कुफ़र की चौखट पर सजदा से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म पेश करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहते हैं तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulawliya.com से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। मंसूर दवानगी का अपने मुखालिफों को कत्ल करने का क्या तरीका था? मंसूर ने इमाम जाफ़र सादिक को कत्ल करने के लिए कितनी बार तलवार नयाम से निकाली? मंसूर इमाम को क्यों ना कत्ल कर सका? इनकार वलायत की हकीकत क्या है? बदतरीन दुश्मन का मोम होना। सिलसिला बनी अब्बास का दूसरा खलीफा मंसूर दवानगी जब किसी मुखालिफ को कत्ल करना चाहता तो वो अपने सुर्ख महल में नशिस्तगाह पर बैठता था। उसके खादिम तलवारों के साथ वहाँ होते, मजलूमों को वहाँ लाया जाता और उनके सर मंसूर दवानगी के सामने कता किए जाते। एक मर्तबा मंसूर ने फजल बिन रबी को बुलाया और उससे कहा, तुम मेरे राजदार हो और तुमने हमेशा मेरे राजों की हिफाजत की है। आज मैं तुम्हारे ज़िम्मे एक काम लगाता हूँ और मुझे यकीन है कि तुम ये काम ज़रूर करोगे। रबी ने कहा, मैं आपका खादिम हूँ और आप मुझे जो भी हुक्म देंगे मैं उसकी तामील करूँगा। मंसूर ने कहा, मैं जाफ़र बिन मोहम्मद को कत्ल करना चाहता हूँ, तुम उसके घर जाओ और उसे गिरफ्तार करके मेरे सामने पेश करो। फजल बिन रबी दिल में इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से अकीदत रखता था, इसलिए उसे खलीफा का हुक्म बजा लाने में तरद्दुद हुआ, क्योंकि वो जानता था कि अगर वो इमाम को खलीफा के सामने ले आया तो वो आपको शहीद कर देगा। और उसके साथ उसकी दूसरी परेशानी ये थी कि अगर उसने खलीफा के हुक्म की तामील ना की तो खलीफा उसे और उसके ख़ानदान को ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। बिन रबी के 2 बेटे थे। उसने दिल में सोचा कि इस उफ्ताद के लिए उसे अपने बेटों से मशवरा करना चाहिए। उसका एक बेटा दुनिया तलब था। उसने बाप से कहा कि आप खलीफा के हुक्म की तामील करें। जब बाप ने कुछ पसो पेश की तो वो अपने साथ बहुत से सिपाही लेकर इमाम के घर की तरफ गया और सिपाहियों समेत दीवार फलांग कर आपके घर में दाखिल हो गया। उस वक़्त इमाम घर के सहन में नमाज पढ़ रहे थे। आपने उनसे फरमाया, लोगों, मुझे गुस्ल कर लेने दो, फिर मुझे अपने साथ ले चलो। सिपाहियों ने कहा, ऐसा नहीं हो सकता। इमाम ने फरमाया, तो कम अज़ कम मुझे 2 रकात नमाज ही पढ़ लेने दो। सिपाहियों ने उसकी भी इजाज़त ना दी। फिर आपने फरमाया, अच्छा इतनी मोहलत दो कि मैं लिबास उतार कर दूसरा लिबास पहन लूँ। लेकिन सिपाहियों ने इसकी इजाज़त भी न दी और हज़रत को ज़बरदस्ती मकान से बाहर निकाल लाए। उस वक्त आपकी उम्र 60 बरस थी। रास्ते में सिपाहियों को थोड़ी सी हया आई। उन्होंने आपको घोड़े पर सवार किया। इस दौरान मंसूर बेचैन रहा और उसने कई बार फजल बिन रबी से कहा कि अभी तक जाफ़र बिन मोहम्मद को यहाँ पेश क्यों नहीं किया गया। फजल बिन रबी ने उसे हर बार यही जवाब दिया कि मेरा बेटा गया हुआ है और वो अभी थोड़ी देर में पहुँचने ही वाला है। जब इमाम कसरे खलीफा की रविश पर पहुँचे तो फजल बिन रबी की नज़र आप पर पड़ी तो उसके आंसू बहने लगे। इमाम ने फजल से कहा, क्या मुझे 2 रकात नमाज पढ़ने की इजाज़त है? फजल बिन रबी ने कहा, मेरे सरदार, जिस तरह आप चाहे करें। इमाम ने वहाँ 2 रकात नमाज पढ़ी और आपने एक दुआ पढ़ी। जब आप कसरे खलीफा की दूसरी रविश पर पहुँचे तो आपने वहाँ भी दुआ पढ़ी। फिर मंसूर के पास पहुँचे। जैसे ही मंसूर की आप पर नज़र पड़ी तो उसने चीख कर कहा, आप हमारी हुकूमत को चैलेंज कर रहे हैं और लोगों को हमारे ख़िलाफ़ बरंगीख्ता करते हैं। इमाम ने फरमाया, तुम्हारे ख़िलाफ़ खरूज का मेरा कोई इरादा नहीं है। अगर मुझे खरूज करना ही होता तो मैं बनी उमैया के ख़िलाफ़ खरूज करता। मंसूर ने बहुत से खतूत आपके सामने रखे और कहा, ये आपके वो खतूत हैं जो आपने लोगों को लिखे हैं। इमाम ने फरमाया, ये सब बहतान और झूठ है। आपके इन जुमलों से मंसूर का गुस्सा मज़ीद बढ़ गया और उसने एक बालिश्त के करीब अपनी तलवार नयाम से निकाली। फजल बिन रबी ये मंजर देखकर कांप उठा और उसने बड़ी बेचारगी से इमाम को देखा, लेकिन उसे ये देखकर हैरत हुई कि आप जालिम के सामने इत्मीनानो
سکون کے ساتھ کھڑے ہیں۔ منصور نے اپنی تلوار نیام میں کر لی اور کچھ دیر سوچتا رہا۔ پھر اس نے 1 میٹر کے قریب تلوار نیام سے نکالی، پھر کچھ سوچ کر اسے نیام میں ڈال دیا۔ آخر میں اس نے اپنی پوری تلوار نیام سے نکالی، لیکن چند لمحات بعد اس نے تلوار کو نیام میں کر لیا۔ بعد ازاں وہ اپنی نشست سے اٹھا اور امام کو گلے لگایا اور آپ کو اپنے ساتھ کرسی پر بٹھایا اور معذرت کرتے ہوئے کہا کہ مجھے یقین ہو گیا ہے کہ لوگوں نے آپ کے خلاف تہمت تراشی کی ہے۔ پھر اس نے کہا کہ امام کی خدمت میں خوشبو پیش کی جائے اور ایک مخصوص گھوڑا حضرت کی نظر کیا اور فضل بن ربیع سے کہا کہ وہ امام کو 10,000 درہم پیش کرے اور امام کو عزت و احترام کے ساتھ ان کے گھر پہنچائے۔ فضل بن ربیع آپ کو ساتھ لے کر قصر خلافت سے آپ کے گھر کی طرف لے چلا۔ راستے میں اس نے کہا، مولا، مجھے آپ کا اطمینان و سکون دیکھ کر بڑا تعجب ہوا، آپ منصور کی تلوار سے مروب نہیں ہوئے۔ امام نے فرمایا، خدا سے ڈرنے والے کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فضل نے 10,000 درہم آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ امام نے فرمایا، اگر میں یہ رقم نہیں لیتا تو منصور تمہارے متعلق شک کرے گا، اسی لیے میں یہ رقم لے رہا ہوں، لیکن مدینہ میں میرے پاس ایک زمین کا ٹکڑا موجود ہے جس کی قیمت 10,000 درہم ہے، میں وہ قطع اراضی تمہیں ہدیہ کرتا ہوں۔ فضل بن ربیع نے عرض کیا، مولا، آپ مجھے زمین کی بجائے ان دعاؤں کی تعلیم دیں جو آپ نے منصور کے پاس جاتے ہوئے پڑھی تھی۔ امام نے فرمایا، ہم اہل بیت جب کسی کو کچھ عطا کر دیں تو وہ واپس نہیں لیا کرتے، آج سے وہ زمین بھی تمہاری ہے اور میں تمہیں وہ دعائیں بھی تعلیم کر دیتا ہوں۔ فضل بن ربیع امام کو پہنچانے کے بعد منصور کے پاس آیا اور اس نے منصور سے کہا، آج آپ نے 3 بار تلوار کو نیام سے نکالا، مگر اس کے باوجود آپ نے جعفر بن محمد کو کچھ نہیں کہا اور ان کا احترام کیا، آخر یہ سب کیا تھا؟ منصور نے کہا، میں تجھے اس کی وجہ بتاتا ہوں، لیکن تمہیں اسے راز بنا کر اپنے پاس رکھنا ہوگا۔ پہلی بار جب میں نے تلوار نیام سے نکالی تو مجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دکھائی دیے جو خشمگین نگاہوں سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر میں گھبرا گیا اور تلوار نیام میں کر لی۔ پھر میں نے دل میں سوچا ہو سکتا ہے کہ یہ میرا وہم ہو۔ یہ سوچ کر میں نے دوبارہ تلوار کو نیام سے نکالا تو میں نے دیکھا کہ رسول اللہ زیادہ غصے کی حالت میں ہیں اور میری طرف بڑھ رہے ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر میں شرمندہ ہوا اور تلوار کو نیام میں کر لیا۔ پھر میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ ممکن ہے کہ میرے وہم و خیال کا کرشمہ ہو۔ یہ سوچ کر میں نے تلوار نکالی تو اس بار میں نے دیکھا کہ رسول خدا میرے اتنے قریب آ گئے کہ مجھے یقین ہونے لگا کہ اگر میں نے کوئی حرکت کی تو آپ مجھے قتل کر دیں گے۔ 3 منظر دیکھے تو مجھے یقین ہو گیا کہ رسول خدا کو جعفر بن محمد سے بڑی محبت ہے اور وہ ان کے قتل پر راضی نہیں ہیں، اسی لیے میں نے ان کا احترام کیا اور انہیں عزت و احترام کے ساتھ ان کے گھر بھجوا دیا۔ اس روایت سے ثابت ہوا کہ انکار ولایت حقیقت میں بندے کو ایسی ضلالت میں لے جاتا ہے کہ وہ بندہ کفر کی طرف مائل ہو جاتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ حشر کی آیت نمبر 16 میں فرمایا ہے کہ شیطان نے بندے سے کہا کفر کرو اور پھر شیطان اس بندے کے عمل سے بری الذمہ ہو گیا اور بندہ کفر کی وجہ سے غافلون میں شمار ہوا اور پھر غفلت کی وجہ سے انکار حجت اللہ کر بیٹھا، یعنی انکار ولایت حقیقت کفر ہے۔ اس لیے ہر زمانے کے امام کا اقرار عین ایمان ہے، یعنی مولا علی علیہ السلام ایسا قبلہ حقیقی ہیں کہ جس کا انکار انسان کو مثل بت پرست بنا دیتا ہے۔ بت پرست حالت کفر میں دنیا سے جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ یاسین کی آیت 60 میں فرماتے ہیں، اے بنی آدم، کیا میں نے تم سے یہ عہد نہیں لے لیا ہے کہ تم شیطان کی عبادت اور اس کی مطابعت نہ کرو کیونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ ایک اور مقام پر اللہ نے ارشاد فرمایا، شیطان نے ان کے باب میں اپنا گمان سچ کر دکھایا، سب نے اس کی مطابعت کر لی سوائے مومنین کی ایک جماعت کے۔ اس آیت مجیدہ میں اللہ نے کھلم کھلا بتا دیا کہ ابلیس کی اتباع کرنے والے کثیر لوگ ہیں اور ان لوگوں کو ابلیس گمراہ کر دے گا، جن کو وہ گمراہ کرے گا وہ وہی ہوں گے جو اتباع شیطان کرتے ہوئے کفر پر قائم رہے۔